बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की बीवी बुशरा बीबी को आखिर कौन तड़पा रहा है? जेल में आखिर उनको टार्चर का निशाना कौन बना रहा है? आखिर वो कौन है जो उनको मारने की कोशिश कर रहा है? आखिर वो कौन है जो इमरान खान को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है? बनी गाला में कैद इमरान खान की बीवी बुशरा बीबी से मुतल्लिक खौफनाक खबर आ गई। तहरीक इंसाफ की मरकजी रहनुमा कवल शोजब ने दावा किया है कि बुशरा बीबी को कैद में टॉर्चर किया जा रहा है। उनकी तबीयत 2 माह से खराब थी। वो बार बार अपनी तबीयत खराबी का बताती रही, मगर उनका इलाज नहीं कराया गया, ना ही उनका इलाज करने दिया गया। उनको हिरासत में तड़पाया जा रहा है ताकि इमरान खान को तोड़ा जाए, इमरान खान को डील पर मजबूर किया जाए। एक गैर सियासी खातून को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। उनको बेगुनाह कैद में रखा गया है, हब्से बेजा में रखा गया है ताकि इमरान खान से डील की जा सके। अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो उनके जिम्मेदार वही किरदार होंगे जिनके मुतालिक कैदी नंबर 804 बार बार कौम को आगाह कर चुके हैं। और इसके साथ चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान ने कहा है कि इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की दौरान कैद बिगड़ती सेहत बेहद तशवीशनाक और निहायत संजीदगी की मुतगाजी है। बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो सारी जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। और आज इमरान खान ने भी खामोशी तोड़ते हुए बयान दिया है कि मुझसे डील की ना किसी ने कोई बात की, ना कोई पैगाम आया। सवाल यह है कि वो मुझसे किस बात पर डील करेंगे। 8 फरवरी को जब आवाम एक तरफ खड़ी हो गई थी तो वो वक्त था बात करने का। और मजीद उनका कहना था कि मुल्क में जंगल का कानून है, पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन पुलिस ने लड़ा है। इमरान खान साहब का कहना था कि ये ज़िमनी इलेक्शन चुराने का इलेक्शन से पहले ही प्लान बन चुका था। ज़िमनी इलेक्शन से पहले ही पूरा मंसूबा बनाया जा चुका था कि किस तरह इन इलेक्शन को चुराना है। इमरान खान साहब का यह भी कहना था कि इलेक्शन से पहले डब्बे भरे जा चुके थे। और उन्होंने कहा है कि इस मुल्क में जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, जब उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा तो वो अपने पैसे वो यहां पर सरमायाकारी क्यों करेंगे। तो यहां पर जो सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब की बीवी बुशरा बीबी के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, जो उनकी तबीयत बिगड़ती जा रही है, उनको जहर दिया गया है और उनको खाने में ऐसी चीज मिलाकर दी गई है जिसकी वजह से उनकी तबीयत रोज बरोज बिगड़ती जा रही है और वो मौत के दहाने तक पहुंच गई हैं। इतलात ये आ रही हैं कि अब ना वो खाना खा रही हैं, ना पानी पी रही हैं और वो बोल चाल से भी महरूम हो गई है। उनके मादे में सोजश है, वो बोल नहीं सकती हैं, उनके होंठ खराब हो चुके हैं। और बुशरा बीबी तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो उनसे मुलाकात करके आए, उनके वकला, उनके डॉक्टर, यहाँ तक कि उनकी बेटी ने भी ये दावा किया है कि बुशरा बीबी को जहर दिया गया है, उनको मारने की कोशिश की जा रही है और उनको जहर देकर उनको मौत के दहाने तक पहुंचाकर ताकि इमरान खान साहब को डराया जाए, इमरान खान साहब को डील पर राजी किया जा सके। और कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि बुशरा बीबी के टेस्ट किए गए थे, जो तमाम के तमाम टेस्ट नॉर्मल आए थे। आज इसके ऊपर कबल शोजब ने कहा है कि जब इस मुल्क के जजेस भी खत लिख कर ये बता दें कि वो फैसले करने में आज़ाद नहीं है, तो फिर इन डॉक्टर्स की रिपोर्ट्स किस तरह आज़ाद हो सकती है, किस तरह आज़ाद रिपोर्ट जारी कर सकते हैं। और रात गई, यानी कि कल रात बनी गाला बुशरा बीबी की तबीयत खराब हुई, वहां पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा पहुंचे जिनको बनी गाला अंदर जाने नहीं दिया गया, वहां पर एम्बुलेंस को भी रोका गया।
ڈاکٹرز کی ٹیمیں وہاں پر پہنچی اور خدشہ اس بات کا کیا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی کی طبیعت سنگین ہے، بشرا بی بی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، اور اس حوالے سے حکومت کو اقدامات اٹھانے ہوں گے، پنجاب حکومت کو بالخصوص، کیونکہ اس وقت جو بشرا بی بی جو قیدی ہیں وہ پنجاب حکومت کی قیدی ہیں، اڈیالہ جیل کی قیدی ہیں، ان کو زبردستی جبری طور کے اوپر بنی گالا اسلام آباد عمران خان کی رہائش گاہ میں رکھا گیا ہے تاکہ عمران خان صاحب کو پریشرائز کیا جا سکے، اور ان کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے، ان سے کسی کو ان تک ایکسیس نہیں ہے، ملاقات کی اجازت نہیں ہے، نہ ڈاکٹرز کی جو ہے وہاں پر پہنچ ہے۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے اور بڑی گمبھیر صورتحال ہے، اور آج عمران خان صاحب نے ڈیل سے متعلق بھی کہہ دیا ہے کہ اب میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا، میں اب کسی سے کوئی بات نہیں کروں گا، نہ ہی مجھ سے کوئی بات کر رہا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب انہوں نے تقریباً پچھلے 6 7 8 ماہ جیل میں گزار دیے، اب ان کو 1 سال ہونے والا ہے اڈیالہ جیل میں، انہوں نے برا وقت دیکھ لیا ہے، ان کو عادت ہو گئی ہے، اب وہ کس بات پر ڈیل کریں گے؟ انہوں نے اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا دیا ہے، انہوں نے اس قوم کے لیے اپنی ہر طرح کی قربانی دے دی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ جس طرح رات کی تاریکی میں کیسز چلا کے جھوٹے کیسز میں عمران خان صاحب کو پابندے سلاسل کیا گیا، ان کو سزاؤں کے اوپر سزائیں سنائی گئیں، اس کے بعد یہ جو انصاف کا ترازو تھا یہ بھی اس کے اوپر بھی سوالات اٹھتے ہیں، پوری قوم کا اس ترازو سے جو ہے امید، یقین، ایمان ختم ہو چکا ہے، سوالات اٹھ رہے ہیں، اور بلکہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز بھی جو ہے جج ابو الحسنات ہوں یا باقی ججز ہوں، ان کے دیے گئے فیصلوں پر سوالات اٹھا رہے ہیں، یہاں تک کہ ایک جج نے کہا ہے کہ یہ جو فیصلہ سنایا گیا ہے یہ انصاف کا قتل ہے، یہ انصاف نہیں ہے۔ اور آج جو اس سے پہلے میں نے آپ کے جو ویڈیو کی اس میں نے آپ کو بتایا کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے بڑی خبر آئی جج ابو الحسنات کے حوالے سے کہ ان کی اب خدمات جو ہے واپس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوا دی گئی، ان کے کنڈکٹ کے حوالے پر سنگین سوالات اٹھا دیے گئے ہیں، اور اب لگتا یہ ہے کہ ان کی نوکری مشکل میں پڑ چکی، ہو سکتا ہے کہ ان کو عہدے سے بھی فارغ کر دیا جائے، ان کو گھر بھیج دیا جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے، مگر اس وقت بشرا بی بی کی صحت وہ اہم ہے، پنجاب حکومت کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، مریم نواز کو آگے بڑھ کر ایک خاتون ہونے کے ناطے سیاسی انتقام کو بھول کے، سیاسی دشمنیوں کو بھول کے، ایک جو ہے بشرا بی بی جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، نہ ہی انہوں نے کبھی کوئی سیاسی ایکٹیویٹی کی، نہ انہوں نے کسی سیاسی ایکٹیویٹی میں شرکت کی، تو ان کو پھر کیوں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ کیا ان کا صرف یہ قصور ہے کہ وہ عمران خان کی بیوی ہے؟ تو اس لیے جو تحریک انصاف خدشات کا اظہار کر رہی ہے، جو دعوے کر رہی ہے، اس حوالے سے مریم نواز کو آگے بڑھنا ہوگا اور ان کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ تو یہ تھی پوری ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔